अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, क्या हाल है। मेरा नाम है मुख्तियार अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान शरीफ चल रहा है। तो रमज़ानुल मुबारक के जो रोज़े हैं माशाल्लाह बेहतरीन तरीके से गुजर रहे हैं। ठंडी हवाएं हैं, ठंडा मौसम है, बिल्कुल ही बहुत ही प्यारा मतलब मौसम है और रोज़ों को अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारे तरीके से एंजॉय कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह 20 रोज़े हैं मुकम्मल हो गए हैं। मतलब दो जो अशरे थे, पहला अशरा और दूसरा अशरा मुकम्मल हो गए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला अब तीसरा अशरा शुरू हो गया है जो दोज़ख से आज़ादी वाला अशरा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुबह का व्लॉग हम शुरू करते हैं। मोहम्मद रमज़ान भी हमारे साथ है और हमारा जो कैमरामैन था मोहम्मद फैज़ान, वो आज गया है, गैस करो कहाँ गया होगा। वो मोहम्मद फैज़ान जो है ना वो ईद की शॉपिंग करने के लिए गया हुआ है खानपुर। तो खानपुर वो क्योंकि ईद नज़दीक आने वाली है अल्हम्दुलिल्लाह, तो हर बंदा ही ईद की शॉपिंग कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह शहरों में बहुत ही रश होगा क्योंकि ईद आने वाली है ना, तकरीबन 9 दिन रहते हैं। तो मतलब कपड़े वगैरह ख़रीदने होंगे, कोई मतलब घर की शॉपिंग वगैरह होती है, मतलब फैमिली वाली जो शॉपिंग होती है वो भी होती है ना। तकरीबन शॉपिंग करते करते कपड़े सिलाई करवाते करवाते तकरीबन काफ़ी टाइम गुजर जाएगा। ठीक है। तो मोहम्मद रमज़ान, तो आपसे भी पूछे ना कि ऐसे है कि नहीं, तकरीबन 9 दिन रहते हैं ईद में। जी बिल्कुल। 9 या 10 नहीं, 8 या 9। आज 21वां रोज़ा है ना आज अल्हम्दुलिल्लाह। 20 रोज़े तो मुकम्मल हो गए हैं, आज है 21वां रोज़ा। तो मोहम्मद रमज़ान मेरी बात सुनो ना, तकरीबन 10 या 9 दिन रहते हैं, बिल्कुल ये मान लो। ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह रखी आई हुई है, मेरी बेटी है। अल्लाह रखी, क्या हाल है, क्या हाल है। तो मैंने दे क्या करें दी वदी सिटे पटें दी सिटे पटाने सिटा पाठ, हाँ एक सिटा पाठ। देखिए अपने चैनल का नाम क्या है और तेरे रंगे बसे चेक दा उत्ते मुंह कैमरे दे मुंह करते। अच्छा कहीं दा सिट्टा ना पर ए हक हिसाब देना पड़ता है। ये बच्चों को ये चीज नहीं सिखानी चाहिए। नहीं और तो किसी का मतलब है वो ये मतलब है किसी चीज सिट्टा पटना भी है, उधर से पटे नहीं पटाने में चावे। तो मोहम्मद रमज़ान ने अल्लाह रखी है, वो मेरी बेटी है। तो मोहम्मद रमज़ान ने उठा लिया है क्योंकि वो नीचे मतलब थोड़ा सा पैरों में जूती वगैरह नहीं है उसके, तो पैरों में कोई मतलब कोई चीज़ लग रही थी, चुभ रही थी। तो मोहम्मद रमज़ान ने उठा लिया है। तो मोहम्मद रमज़ान इंशाअल्लाह ताला हम व्लॉग को शुरू कर चुके हैं जैसा कि आप जानते हैं। तो आज हम जो है ना मोहम्मद रमज़ान और मैं आया हूँ क्योंकि हम आए हैं व्लॉग बनाने के लिए। मैंने कहा घर निकम्मा बैठने से अच्छा है कि कोई व्लॉग बनाएं, क्योंकि जब व्लॉग बनाएंगे तो आप हमारी सपोर्ट करेंगे ना। डेली बेस पे जब हमारा व्लॉग आएगा यूट्यूब पे अपलोड होगा तो फिर आप हमारी सपोर्ट करेंगे ना, ऐसे कोई किसी की सपोर्ट नहीं करता। तो हमारा कैमरामैन तो उधर गया हुआ है खानपुर, वो तो आप भी जानते हैं ना। वो जी अल्लाह रखी को ना साथ बिठाएं। अल्लाह रखी बेटा, इधर आ जाए, इधर आ के बैठे, इधर बैठ जाए। कैमरामैन को जवाब दें, जवाब दे सवालत का। ऊपर देखें। अल्लाह रखी क्या करें दीवदी, क्या करें दीवदी, खेल दीवदी। अच्छा मोहम्मद रमज़ान, मैं आपसे ये पूछता हूँ कि जब से आप सऊदी अरब से आए हैं तो ये माहौल आपको अच्छा लगता है या ऐसे कोई मतलब मज़ा नहीं आ रहा? नहीं अच्छा लग रहा है, लेकिन जो मदीने वाला है शहर वो तो जन्नत की तरह लगता था। हाँ माशाल्लाह। मदीना है, मक्का है, वो तो बिल्कुल ऐसे दिल पर ठंडक पहुंचती थी। हाँ तो यार मदीने के साथ कौन वो कर सकता है। मदीना जो है ना व्यूवर, मदीना पाक जो है ना माशाल्लाह, मदीना पाक जैसा कोई मुल्क नहीं, मदीने पाक जैसी कोई जगह नहीं। क्योंकि मदीना पाक जो है ना हम मुसलमानों के लिए हमारा जन्नत से कम नहीं है, क्योंकि हमारी जन्नत है हमारा इबादत करने की वो जगह जो हमारी है ना, जो अल्लाह ताला हमसे जब हमको जिस वजह से माफ़ करेगा वही घर जो है वो मदीना पाक
मुबारक है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा भी वहीं पे है, रोज़ा मुबारक बोले ना, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक भी वहीं है और अल्लाह ताला का घर भी वहीं है, मतलब खाना काबा भी वहीं है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक भी वहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक पे कितनी बार गए हैं मोहम्मद रमज़ान, आपसे मैं सवाल कर रहा हूँ। जी बिल्कुल, तो मैं जवाब दे रहा हूँ 1000 बार से भी ज़्यादा गया हूँ। अच्छा, कितना अरसा हो गया आप सऊदी में रहते हैं? तो मुझे हो गए 7 साल हो गए। 7 साल। तो 1000 से कम बोलें तो फिर भी ठीक है, तकरीबन 200 से ऊपर होगा। मेरी बात सुनो, 200 से ऊपर कैसे होगा? हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ से 5 किलोमीटर दूर है। मतलब जब भी काम करने जाते हैं तो फिर मदीने काम से करने जाते हैं, रोज़ाना कभी जाते हैं, कभी 1-2 दिन के बाद जाते हैं, कभी हफ्ते के बाद जाते हैं, ऐसे ही जाते हैं। तो आप हिसाब लगा लें, तो हफ्ते में 2 बार 3 बार तो ज़रूर जाना पड़ता था। अच्छा, हफ्ते में 2-3 बार ज़रूर जाना पड़ता था। कभी अच्छा। काम पे चले जाते थे, तो कभी ऐसे ही चले जाते, कभी किसी का कोई काम होता तो हम साथ में जाते थे। तो व्यूवर मदीना पाक है, जितनी बार भी देखें मदीने की जो है जो वो मतलब है प्यास नहीं बुझती हमें। हम ईमान वाले लोग हैं, क्योंकि मुसलमान लोग हैं, हमारा मदीना ही सब कुछ है, क्योंकि मदीना पाक में हम मतलब 1000 बार क्या करोड़ बार भी ज़ियारत अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए, फिर भी हमें तड़प रहती है, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, तेरा रोज़ा मैं देखूँ या रसूल अल्लाह। रसूल अल्लाह का रोज़ा देखना बार बार अल्लाह ताला हर किसी के नसीब में फरमाए। अल्लाह ताला आपको भी रोज़ा मुबारक दिखाए, अल्लाह का घर दिखाए, हमें भी अल्लाह ताला रोज़ा मुबारक और अल्लाह का घर दिखाए, क्योंकि यही तो अहम चीज़ें हैं। अगर आपके पास दौलत है और साहिब माल हैं तो अल्लाह ताला का घर नहीं देखते, तो आप सबसे बड़े बदनसीब हैं। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा और अल्लाह ताला का घर नहीं देखते, तो आपका पैसे का मतलब है पैसे का होना कोई मायने नहीं रखता, मतलब है आप सबसे बदनसीब इंसान हैं। जब पैसा भी हो और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक आप ना देखें, तो आप सबसे बदनसीब इंसान हैं। तो यार आप साहिब माल हैं, आपके पास अल्लाह ताला ने हैसियत आपको दी है। तो व्यूवर मैं कह रहा था कि अल्लाह ताला ने आपको मतलब दौलत दी है, आपको पैसा दिया है, तो आप मदीना शरीफ में नहीं जाते तो आपके लिए वो दौलत कोई मायने नहीं रखती। ऐसी दौलत को आप आग लगा दें, क्योंकि ज़िंदगी का मतलब है, अल्लाह ताला ने अरशाद फरमाया है कि मतलब आपके पास साहिब माल हैं, आपके पास दौलत है, तो अल्लाह ताला का घर और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा ज़रूर देखें, क्योंकि ये 4 दिन की ज़िंदगी है, 4 दिन की ज़िंदगी के है, इसके बाद अंधेरी रातें हैं, इसके बाद कोई चीज़ का पता नहीं होगा। क्योंकि इंसान है ना, इंसान जब ज़िंदा है तो वो ज़िंदा है तो उसके पास दौलत है तो उसके मैनी हैं, जब इस दुनिया से चला जाता है तो दौलत और दुनिया उसके लिए ज़ीरो हो जाती है। मोहम्मद रमज़ान, अगर एक इंसान के पास खरबें करोड़ें हैं, पूरी दुनिया उसकी है और मतलब वो ज़िंदा है तो उसकी है, मतलब मैं मानता हूँ। अगर जब वो इस दुनिया से चला जाता है तो उसके पास कुछ नहीं है, तो उसको चाहिए इतनी दौलत उसके पास है तो गरीबों को अपना सदका दिया करे, सदका जारिया किया करे, क्योंकि सदका जारिया देने से अल्लाह ताला खुश होता है। सदके जारिया का मैं आप लोगों को बार बार बताता हूँ, सदका जारिया वो चीज़ होती है जब आप इस दुनिया में ज़िंदा रहते हैं तब भी उसका सवाब मिलता रहता है, और इस दुनिया से जब चले जाते हैं तब भी उस चीज़ का सदका जारिया का सवाब मिलता रहता है। तो सदका जारिया किया करें, क्योंकि सदका जारिया से अल्लाह ताला मतलब राज़ी होता है, खुश होता है। तो रमज़ानुल मुबारक है, आप गरीबों का भी ख़ास ख्याल रखा करें, क्योंकि गरीब जो है ना हमारे इर्द गिर्द देखा करें, गरीब यतीम मस्कीन पड़ोसियों का, हमसायों का ख्याल किया करें, क्योंकि यही चीज़ें होती हैं अल्लाह को मनवाने के लिए। आप यही चीज़ें मिस कर जाएंगे तो फिर बार बार मौका हमें नहीं मिलने वाला, क्योंकि ज़िंदगी जो है 4 दिन की है, फिर हमें नहीं आनी चाहिए। ज़िंदगी 4 दिन की है, फिर मौत आनी है, आके रहनी है। तो अगली जो ज़िंदगी है सारी ज़िंदगी है वो मौत वाली ज़िंदगी है, फिर हमें बार बार मौका अल्लाह ताला नहीं देगा। तो मोहम्मद रमज़ान ये चीज़ों को ख़ास मतलब ख़ास तौर पे ना फोकस किया करो।
کہ یار یہ میں جو چیزیں بولتا ہوں اچھی ہیں یا بری ہیں یہ بتایا کریں لازمی، کیونکہ ویور میں یہ چیزیں اس لیے بتاتا ہوں کہ کیونکہ رمضان شریف چل رہا ہے اور تو اللہ کا ذکر نہ کریں، اللہ کی بڑائی بیان نہ کریں تو اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ رمضان المبارک ہے، یہ نیکیوں والا مہینہ ہے، اللہ کو منانے والا مہینہ ہے، تو اس میں نا مہربانی کر کے نا عبادت جتنی بھی کریں گے نا یہ آپ کے فائدے میں ہے، کیونکہ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ خاص طور پہ اللہ تعالیٰ گناہ گار کی بھی سنتا ہے، کیونکہ اللہ کے نظروں میں نا میں جتنی مجھے میری انفارمیشن ہے، میری سکس سینس کہتی ہے نا کہ اس دنیا میں جو بھی ہے نا انسان ہے قبر سے بہر ہے، گناہ گار ہے، کوئی مولوی نہیں، کوئی ولی اللہ نہیں، کوئی کچھ نہیں، جو بھی قبر سے بہر ہے گناہ گار ہے، کیونکہ اس کے اندر نفس ہے، نفس جو ہے نا انسان کو برباد کرنے والا سب سے اس کا دشمن، پہلا دشمن ہے جو اس کا نفس ہے، جو انسان کو مطلب جو بھی مطلب برا کام جو بھی کرواتا ہے نفس کرواتا ہے، باقی نفس اگر انسان میں نہیں ہو تو پھر انسان کبھی بھی برا کام نہ کرے، تو یار مہربانی کر کے اپنے نفس کو روکیں، نفس جو انسان کا ہے، جب انسان اپنے نفس کو مار دیتا ہے نا تو پھر انسان اللہ کے سامنے ایک مطلب پھر عبادت کرے، نفس مار کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، کیونکہ ابھی جو ہے نا توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، آپ ایک بار اللہ سے معافی مانگیں تو اللہ تعالیٰ 100 بار جواب دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے حاضر ہوں میرے بندے حکم کرو، تو آپ کا اور ہمارا مطلب رہنما ہے، آپ کا اور ہمارا جو مطلب نیکیوں اور برائیوں کا انصاف کرنے والا اللہ کے پاس اختیار ہیں، باقی کوئی انسان کسی کا کچھ نہیں کر سکتا۔ محمد رمضان اگر آپ نے اللہ کو منوانا ہے تو رمضان المبارک کے صدقے آپ ایسا کریں کہ آپ نیکیاں کرتے رہیں، نیکیاں جب آپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کے بدلے اس رمضان المبارک کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ کے صغیرہ اور کبیرہ اور پوری امت مسلمہ کے جو گناہ معاف کر سکتا ہے، تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ دنیا کے جتنے بھی ہیں نا جھگڑے فساد ہیں یہ ختم کر دیجئے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم بھی مسلمان ہیں۔ مسلمان جو ہوتا ہے کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا، یہ بھی جان لیجئے، کیونکہ مسلمان جو ہے نا ہوتا ہے نا وہ کلمہ پڑھتا ہے، اللہ کی مانتا ہے، باقی غیر مسلم جو ہے نا وہ کس لیے مطلب تباہ برباد ہیں آپ جانتے ہیں، وہ صرف اللہ کو مانتے ہیں، باقی اللہ کی نہیں مانتے۔ ہم مسلمان ہیں، اللہ کو مانتے ہیں اور اللہ کی بھی ہمیں ماننی چاہیے، حالانکہ ہم نہیں مانتے۔ ہمارے میں اور غیر مسلم میں یہی محمد رمضان فرق ہے کہ ہم اللہ کی مانتے ہیں، مطلب اللہ کو مانتے ہیں اور اللہ کی ہی مانتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں پہلا لفظ، اور اللہ کی جو بھی مطلب اللہ کے کہے ہوئے مطلب پیغامات پہ عمل کرتے ہیں، اور غیر مسلم کیا ہے، اللہ کو مانتا ہے اور اللہ کی نہیں مانتا۔ ہمارے اور غیر مسلم میں یہی فرق ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں، وہ نماز نہیں پڑھتا، باقی نیکیاں ہیں جو وہ پھر اس کا نا اللہ تعالیٰ خود ثواب اور گناہ دیتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے پاس اختیارات ہیں۔ باقی میں ایک مثال میں نے کہا کیوں نہ دے دوں، تو محمد رمضان اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے الحمدللہ تیسرا عشرہ شروع ہے، تو آپ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جب پیش ہوں تو اللہ تعالیٰ ہماری جو فہرست ہے وہ نیکوں میں ڈال دے انشاءاللہ۔ نیک کار جو لوگ ہیں نا، جو جنت کے سردار لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کی لسٹ میں شامل کرے، ٹھیک، اللہ تعالیٰ کی مانا کریں۔ اب میرے کہنے کا مطلب ہے کہ اللہ کو مانیں، اللہ کو جانیں، اللہ لکھیں، اللہ پڑھیں، تو فارسی زبان جو لوگ خدا کہتے ہیں نا، محمد رمضان میری طرف آپ دیکھیں، جو اللہ کا نام خدا کہتے ہیں وہ خدا جو ہے فارسی زبان کا لفظ ہے، تو ویور آپ اللہ لکھا کریں، اللہ پڑھا کریں، اللہ لکھیں، اللہ پڑھیں، اللہ سنیں، تاکہ ہمارا بھی ایمان جو ہے نا اللہ پہ ہے، اللہ تعالیٰ کو ہم نے دیکھا نہیں تو ہمارا ایمان ہے، اللہ ہمیشہ رہے گا، اللہ کے ہیں، اور اللہ ہی ہماری عزت ذلت موت فوت کا وارث ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیونکہ ولاگ زیادہ لمبا ہو رہا ہے تو محمد رمضان سے کچھ باتیں پوچھتے ہیں، اس کے بعد ہم ولاگ کا کرتے ہیں اختتام، ٹھیک ہے۔ میں نے جو ولاگ وغیرہ سنایا ہے تو آپ کو کیسا لگا؟ ماشاءاللہ بالکل اچھا لگا ہے۔
تو میں یہ کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ آپ کو ترقی دے، لوگ دیکھیں تو فیمس آپ ہوں انشاءاللہ، تو آپ کے ویور جو ہیں آپ کی حوصلہ افزائی کریں آگے۔ تو محمد رمضان، ایک بات میں نے لازمی دیکھی ہے، سنی ہے، اور لوگوں سے بھی سنی ہے، اور میں نے جان بھی لیا ہے کہ اپنے جو لوگ ہوتے ہیں نا، اپنی بستی کے لوگ ہوں یا کوئی ہوں، اپنے کبھی کسی کو نہیں اوپر جانے دیتے، یہ کیونکہ وہ حسرت کرتے ہیں ہاں کہ اگر وہ یہ اوپر چلا گیا تو ہم نیچے رہ جائیں گے۔ تو ویور، ایک بات میں آپ لوگوں کو لازمی بتا دوں کہ جو ہمارے گاؤں کے لوگ ہیں یا آپ کسی بھی جگہ سے آپ تھوڑا سا ترقی کر رہے ہیں تو آپ کے مطلب لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ آپ کی سپورٹ نہیں کرتے، چاہے وہ ہمارے لوگ ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں۔ تو معذرت کے ساتھ بھائیو دوستو کہ یہ اپنے جو لوگ ہوتے ہیں نا، اپنی بستی کے لوگ، ہمارے جو رشتہ دار قریبی ہوتے ہیں، وہ ہمیں نہیں اوپر جانے دیتے، کیونکہ نہ وہ ہمیں لائک کرتے ہیں، نہ سبسکرائب کرتے ہیں، نہ کمنٹ کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ اللہ وارث ہے، کیونکہ اللہ ہی کامیابی اور ناکامیابی کا وارث ہے۔ جو ایک بات میں آپ لوگوں کو لازمی بتا دوں کہ جو کریٹڈ ذہن کے مالک ہوتے ہیں نا، جن کا ذہن جو ہوتا ہے کریٹڈ ہوتا ہے، تخلیق شدہ ذہن ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے بنایا ہوا ذہن ہوتا ہے، وہ ناکامیابی اور کامیابی کی پرواہ نہیں کرتے، چاہے ان کو کامیاب ہو جائیں پھر بھی وہ پرواہ نہیں کرتے، اور چاہے ان کو ناکامیابی کا سامنا کرنا پڑے پھر بھی وہ مطلب ہے وہ پرواہ نہیں کرتے۔ تو ولاگ زیادہ لمبا ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں۔ تو محمد رمضان سے دو باتیں پوچھ لیں تاکہ وہ ہمارے ساتھ آیا ہے، تو تھوڑی سی باتیں ان سے بھی پوچھیں نا۔ محمد رمضان، تو آخر میں آپ کیا کہنا چاہیں گے ویور کو؟ ویور کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بڑوں کا احترام کریں، چھوٹوں سے پیار کریں، روزے رکھیں، نمازیں پڑھیں، تو حق کسی کا نہیں کھانا چاہیے، سب مسلمان جو ہیں نمازیں پڑھیں۔ تھینک یو ہو گیا، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں۔ آئی لو یو ہو گیا، تھینک یو پاکستان، زندہ باد، تھینک یو، اللہ حافظ، بائے پاکستان، زندہ باد۔ ویری گڈ، بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، جہاں بھی رہیں خوش رہیں۔ تو یار خاموش رہنے سے بہتر ہے آپ عبادت بھی لازمی کیا کریں۔ بائے، اللہ حافظ۔ آخر میں آپ لوگوں کو میں پیغام یہ دینا چاہتا تھا، بائے، اللہ حافظ۔